अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, आज जुम्मे का बबरकत दिन है, लेकिन बहुत सी दुनिया आज नहाने से महरूम रही है क्योंकि पानी ख़त्म हो गया था और मोटर चलाने का टाइम नहीं था। नहीं, ये बात नहीं है, लेकिन बहुत सी दुनिया की शादियाँ कैंसिल हुई, बहुत सी दुनिया शादियों के लिए निकली और उनकी बरातें रुक गई रस्ते में। ये मैं फैक्ट बता रहा हूँ क्योंकि दो मामला बड़े इंपॉर्टेंट हुए हैं पाकिस्तान के अंदर और संजीदा है। ये मैं फैक्ट बता रहा हूँ और उसकी वजह से तलाक़ें रुक गई, शादियाँ रुक गई, पता नहीं क्या क्या कुछ रुक गया और इदा ही कुड़ियाँ मुंडे फिरते रहे। क्योंकि एक मामला है जो कि आज ड्रामा आ रहा है, खुदा और मोहब्बत, ठीक है। और खुदा और मोहब्बत जिस दिन ड्रामा आता है तो उसके 1 घंटे में 40 मिलियन व्यू आ जाता है, 4 मिलियन चलो कर लो, बहरहाल वाह व्यू आ जाता है और वो पूरी दुनिया देख रही होती है। तो जब कोई पूछो ना कि आप भी देखते हैं तो आगे से कहते हैं हम फन के लिए देखते हैं, हम शुगल के लिए देखते हैं। बड़ा कोई शुगल वास्ते ड्रामा है। चलो मेरी तो समझ आती, मैं तो रिव्यू वास्ते थोड़ा टोटा छोटा वेख लेना। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਫਨ ਵਾਸਤੇ नहीं ਵੇਖਦੇ, ਤੁਸੀਂ फरहाद ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਿੱਚ दीवाने हो कि फरहाद कितना हैंडसम, कितनी अच्छी एक्टिंग और कितनी खुदगर्ज मोहब्बत करता है वो माही से कि उसको दुआ देने की बजाय बद दुआ दे दी। खैर, इसको छोड़े, खुदा और मोहब्बत पे आते हैं। दूसरी जो वजह है कि यहाँ पे बरातें रुक गई पिंडी इस्लामाबाद में। पिंडी इस्लामाबाद से याद आया, बातें बड़ी हैं ना। आज बड़ा प्यारा मौसम है पिंडी इस्लामाबाद का, यकीन करें, बादल गरज बरस रहे हैं। गरज बरस से फिर याद आ गया वो अली अजमत टकला भी चवल मार के बैठा हुआ है। मतलब कितनी बातें मिक्स होती। गरज बरस से याद आ गया अली अजमत टकला, लेकिन चलो उसको छोड़ें, उसको अभी छुट्टी कराएं क्योंकि वो गुलाब जामुन है बिल्कुल ही। फिलहाल बात करते हैं बारिश पे। बारिश इतनी ज़बरदस्त हो रही और आंधी तूफान, प्यारा मौसम, मतलब चेंजिंग जो आ रही होती है ना, गर्मियों से सर्दियों की तरफ जा रहे होते हैं, विंटर इज़ कमिंग। तो वो जो विंटर इज़ कमिंग है ना, जो सीज़न है हमारे मुल्क में, तो खान साहब ने एक दिन बताया था, आपको शायद याद हो कि ना हो, कि हमारे मुल्क में 12 मौसम है, यानी कि हर महीने का एक अलग मौसम है। तो 12 छोड़े 13 मौसम है, बल्कि 14 मौसम है। 2 मौसम आते होते हैं, जिस तरह साल में 2 ईदें आती हैं ना, तो उसकी तरह 2 दफ़ा कम से कम लॉन्ग मार्च होता है, धरना होता है, या उसकी स्टार्टिंग होती है या उसका पुशअप होता है कि धरना सीज़न आ गया फिर से। जैसी सर्दियाँ शुरू हो रही होती हैं, जैसी गर्मियाँ आ रही होती हैं, तो एक धरना होता है। आपको पता है अप्रैल में पहले और था, गर्मियाँ आ रही थी और अब आ रहा है सर्दियाँ, और सीज़न की स्टार्टिंग में धरना एक ज़रूरी होता है। तो वो धरने वाले जो लॉन्ग मार्च वाले हैं वो चल पड़े हैं लाहौर से, TLP वाले। उसके चक्कर में हुकूमत ने, मैं इस पर तबसरा नहीं करूँगा, मैं सिर्फ बात बता रहा हूँ क्योंकि मैं किसी की बात नहीं करने लगा फ़िलहाल, क्योंकि जब तक चीज़ें खुलेंगी नहीं, मैं उससे पहले कुछ बात करना बेहतर समझता नहीं। लेकिन मैं जो आपके साथ शुगर लगाने लगा वो ये कि यहाँ पिंडी इस्लामाबाद में फैज़ाबाद की जो है ना, वो तो मौत आई होती है। फैज़ाबाद का मतलब ये कि वो जो उसका वो जो क्या है पुल है और वो सारा वो बंद कर दिया गया कंटेनर से। पिंडी इस्लामाबाद को बता दिया गया कि तुम लोग अलग अलग हो, तुम्हारे रास्ते जुदा हो, तुम ये पिंडी है जो कि वाकई पिंडी है और ये इस्लामाबाद है, ठीक है। तो उसकी वजह से आज इतनी बरातें बेचारी रुक गई। तो उन्होंने बरातें वाले बेचारे ने 2 महीने पहले की शादी रखी होंगी, उन्होंने की पता सी धरना आ जाना। वो जब बारात लेके निकलते हैं समझते हैं 12-15 गाड़ियाँ जा रही हैं, जाने देंगे, पर ऐसा नहीं होता। तो आज शादियां रुक गई इस वजह से। कुछ लोगों ने तो वैसे ही, मैंने बताया कि शादियां तलाक़ें रुकवा दी थी कि आज रात 8 बजे खुदा और मोहब्बत आना टीवी पे। और अगर आपको एक बात बताऊं, माइंड नहीं करना किसी ने, ये खुदा और मोहब्बत ड्रामा, इसकी जो ऑडियंस और व्यूअरशिप है और ये जो दूसरी बात है ना, ये सम हाउ कनेक्टेड है। अब मैंने इससे ज़्यादा बात नहीं करनी, ठीक है, कि ऑडियंस की मैं बात कर रहा हूँ, जस्ट ऑडियंस की, ठीक है। तो कहने का मकसद ये है कि ये जो मामले हैं, या तो कोई नतीजा निकले लॉन्ग मार्च का, धरनों का, एहतजाज, ज़ाहिर बात है हर बंदे का राइट है प्रोटेस्ट करना। यहाँ पे कभी कोई नतीजा निकला इस मुल्क में, मतलब कोई या इनके ही एहतजाज देख लें। वो एक ताहिरुल कादरी आते होते थे, 13 गोलियां खाते होते थे, यकीन करें, और इस्लामाबाद में आके ऐसे करते थे। वो भी विंटर सीजन में आते थे कनाडा से, क्योंकि कनाडा में आपको पता है -डिग्री में टेम्परेचर होता था, वो आते थे। अब जो लोग उनके चाहने वाले हैं, मैं उनके खिलाफ बात नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूँ, वो आए लॉन्ग मार्च की, क्या नतीजा निकला, ठीक है, उसका आउटपुट क्या निकला। मतलब हुकूमत के अब बंदा खिलाफ क्या बात करे, ठीक है। हुकूमत की मशीनरी है, जो भी हुकूमत होगी वो नून की होगी, पीपल पार्टी की होगी, PTI की, जो उस टाइम पे होगी, वो जब अपोजिशन में होती है तो वो एहतजाज के साथ खड़ी हो जाती है, कोई भी हुकूमत हो, ठीक है, जो भी हुकूमत हो। ये देखें ना कि ये मैं अभी इस टाइम पे अगर आपको बात करूँ तो फैक्ट्स की बात बताता हूँ। कोई भी एहतजाज उठा लें, कोई भी, किसी का भी, ताहिरुल कादरी का, आज का, जब अपोजिशन में होगी तो एहतजाज के साथ खड़ी होगी, जब खुद हुकूमत में होगी तो एहतजाज की अपोजिट खड़ी होगी। तो ये चीज़ें तो चलती रहेंगी और ये ड्रामे तो चलते रहेंगे, लड़ाइयाँ चलती रहेंगी, लेकिन उसकी वजह से अवाम व नास को जो नुकसान होता है, ठीक है, तो ये चीज़ हुकूमत को भी डेफिनेटली सोचनी चाहिए। इस्लामाबाद का जो हाल होता है, जो हमारी बैठक है पाकिस्तान की, इस बैठक का जो बड़ा गर्क होता है ना, मतलब आपको पता ही है, ठीक है। तो वो उसकी वो विंटर इज़ कमिंग तैयारी शुरू हो गई है। और चलें इसको छोड़ें क्योंकि ये टॉपिक, बहरहाल मैं ये बता रहा हूँ क्योंकि वो इस तरफ मुझे ये हो रहा था, सोच के मैंने ये आया कि बारिश हो रही है, तूफान आ रहा है, तो पुलिस वाले भी जो हैं वो भी आम लोग हैं हमारी तरह, स्पेशली एहलकार गरीब,
وہ اس ٹائم بارش میں کھڑے ہوئے ہیں وہاں پہ ڈنڈے سوٹے پکڑ کے، ایسے ایسے ایسے، سیدھی سی بات ہے، میں آپ کو میں فیکٹ بتا رہا ہوں، وہ کھڑے ہوئے ہیں وہاں پہ، فیض آباد میں حکومت نے ڈیوٹیاں لگا دی ہیں، اور آپس میں عوام آپس میں لڑے گی یا جو بھی ہوگا وہ اللہ بہتر جانتا ہے، اللہ بہتر کرے، لیکن وہ ٹھنڈ میں اس ٹائم کھڑے ہیں، اور یہ ساری چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ ٹھیک ہے، اور یہ ہر وقت ہوتی ہیں، ہر دفعہ ہوتی ہیں، مطلب اب تو عادت سی ہے مجھ کو، ہے مطلب بندہ بلکہ بور ہو جاتا ہے کہ ابھی ہو کیوں نہیں رہی. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، وہ خان صاحب بھی کرتے ہوتے تھے، آپ کو پتا ہے 126 دن کا دھرنا. تو دھرنا سیزن جو ہے نا وہ تو ہمارے ملک کا ایک مطلب فیسٹیول قسم کا بن چکا ہوا ہے کہ سال میں 2-3 دھرنے، لانگ مارچ اور لڑائی اور سب کچھ خبریں، اور ٹھیک ہے. لیکن اس ٹائم پہ جب خبریں آتی ہوتی تھی دھرنوں کی، اب خبریں بھی نہیں آتی، خبروں کو بھی اب آپ کو پتا تھوڑا سا سمجھ رہے ہیں خبروں کو بھی تھوڑا سا تالا لگا ہوا ہے. تو چلو ہم چلتے ہیں محبت کی طرف، محبت کرتے ہیں، خدا اور محبت ڈرامے پہ آتے ہیں. خدا اور محبت میں نے آپ کو کل بتایا تھا، جن کو نہیں پتا، عظیم اللہ نام کا ایک بڑا ہی عظیم لڑکا، اور ایسا بے شرم ثابت ہوا کہ وہ جا کے جمعے والے دن جی خدا اور محبت ڈرامہ دیکھ کے، اور اس سے پہلے میرا خیال ہے دن ٹائم بیٹھ جاتا، شاید 8:30 بجے ڈرامہ آتا، اٹھ جاتا ہوگا. وہ جا کے دربار پہ ملتان میں بیٹھ جاتا ہے، کالے یونیفارم پہن کے نا، بلیک پگڑی، اور اپنی محبوبہ جس کی اس کی شادی ہو گئی ہوئی ہے کسی اور سے محبوبہ کی، اس کی واپسی کی دعا کے لیے وہ سمجھتا ہے خدا اور محبت میں ماہی فرہاد کو مل رہی ہے تو مجھے بھی مل جائے گی. تو یہ جو لاجک میں نے بتائی تھی نا کل بھی، اور دوبارہ اس پہ میں یہ بات کرنے لگا ہوں کہ فرہاد وہ پتہ لگا ہسپتال پہنچ گیا ڈرامے میں، اس کو ڈرامے والوں کو اینڈ کرنا چاہیے، تو شاید ان کو میں معاف کر دوں کہ فرہاد کو گوڑا ماریں، یقین کریں فرہاد کو کہیں پیڑی جگہ گوڑا ماریں، پیڑی جگہ. اگر فرہاد کو ڈرامے والوں نے اینڈنگ پہ ماہی ملوا دی نا، ٹھیک ہے، تو یقین کریں تباہ دے سمجھتے ہیں. تباہ دے سے مراد یہ ہے کہ یہ بڑی گہری بات ہے، اتنی گہری بات ہے کہ ڈوب کے جانا ہے پھر سمجھ آنی ہے کہ ہماری معاشرہ پورا خدا اور محبت دیکھ رہا ہے. کوئی کہتا ہے میں ویسے دیکھ رہا ہوں، کوئی کہتا ہے میرے سے غلطی سے سامنے سے گزر جاتا ہے، کوئی کہتا ہے میں فن میں دیکھ رہا ہوں. لیکن جو سنجیدہ دیکھ رہے ہیں اور وہ اس سے جو سبق لے رہے ہیں اور درباروں پہ پہنچ رہے ہیں، اور ایک ایسا ڈرامہ جس کی محبت سے جس کا کوئی تعلق ہی نہیں، وہ خود غرضی، ٹوٹل خود غرضی. جنہوں نے میری ریویو پہلے نہیں دیکھے، وہ نیچے میں لنک دے دیتا ہوں، وہ ریویو دیکھیں جا کے. میں نے ثابت کیا ہے کہ خدا اور محبت ریویو میں کیا ہے کہ وہ ایک بالکل ڈرامہ محبت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ خود غرضی ہے. تو نیچے میں کمنٹس میں لنک دے دیتا ہوں، پن کر دیتا ہوں، وہ دیکھ لیں جنہوں نے نہیں دیکھا ان کے لیے میں کہہ رہا ہوں. تو اب میں یہ بات کر رہا ہوں کہ دنیا کہاں جا رہی ہے. مجھے بڑی باتوں کا تکلیف ہوتی ہے، مطلب کینیڈا امریکہ کہاں جا رہے ہیں، آسٹریلیا کہاں جا رہا ہے، نیوزی لینڈ ویری گڈ، زبردست. ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایک یہ دھرنے چل رہے ہیں، ایک طرف کوئی دھرنا، میں کسی ایک کی بات نہیں کر رہا ہوں، اور ایک طرف یہ ڈرامے چل رہے ہیں، اور فرہاد کو ماہی مل جائے. مطلب بندہ کئی دفعہ سوچتا ہے کہ یار ابھی تک لوگوں کو سوشل میڈیا کی پاور کا بھی نہیں پتہ لگا کہ اس کو کس طریقے سے یوز کرنا. تو یہ میں آج تھوڑا سا اس لحاظ سے کرنے ہیں، مذاق اپنی جگہ. اب میں آپ کو بتاؤں، حکومت ہماری بڑی خوش ہوتی ہے اوورسیز ریمیٹنسز پہ کہ پیسے باہر سے آ رہے ہیں. تو میں آج بڑے لوگوں کی ٹویٹر پڑھا تھا کہ ٹھیک ہے عوام اگر باہر جانے سے اتنی خوش ہوتی ہے تو ہمیں باہر بھجوا دے. جس طرح میں نے کل کہا تھا مجھے کینیڈا کے نمبر لگاؤ میرا، میں نے کینیڈا جانا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حکومت بڑی خوش ہوتی ہے نا کہ ہمارے باہر سے، تو حکومت کوئی رستہ ہی نکالے. لوگ کہہ رہے تھے کہ ہر گھر سے ایک نوجوان کو باہر بھجوا دے تاکہ وہاں سے پیسے کما کے بھیجیں اور آپ کا ملک بھی چلے اور لوگ بھی خوش، کیونکہ پاکستانی پاسپورٹ کی تو کوئی عزت نہیں ہے. یہ بات میں نے ان باتوں میں اس لیے کی کیونکہ حکومت اب چونکہ خود کہتی ہے کہ باہر کے لوگ بہت اچھے ہیں. تو ویسے اگر ہم کھل کے بات کریں تو غداری کے سرٹیفکیٹ مل جاتے ہیں باہر کی. حالانکہ ہجرت کی بات ہے، ہجرت آپ کو پتہ ہے دین میں بھی ہے، اور ہجرت بری چیز نہیں ہے. ہجرت مختلف چیزوں کی وجہ سے کی جا سکتی ہے، مال کے لیے بھی کی جا سکتی ہے، کاروبار کے لیے بھی کی جا سکتی ہے، جان کی بچاؤ کے لیے بھی کی جا سکتی ہے. تو میں ذرا ہجرت کے ساتھ اس کو اگر جوڑوں تو میں نوجوان نسل کو بتاؤں کہ جو اس ٹائم سچویشن ہے نا، اگر آپ یہاں رہیں گے تو قربانی دیتے رہیں گے. ایک ہی آپشن ہے، کسی طریقے سے نکل جائیں، اور نکل رہے ہیں لوگ. ٹھیک ہے، تو جو نکل جائیں گے تو وہ ٹھیک رہ جائیں گے، مطلب یہ دھرنا سیزن سے بھی بچ جائیں گے اور خدا اور محبت سے بھی بچ جائیں گے. تو یہ ایک بڑا میں نے بولڈ بات کی ہے، کیونکہ لوگ اس پہ بعض اوقات اگینسٹ ہو جاتے ہیں. لیکن یہ میرا ایک مشورہ ہے، اور یہ مشورہ وہ ہے کہ آپ کو ہر کوئی نہیں کہے گا. ٹھیک ہے، اب آپ کہیں گے کہ کیسے کریں، کیونکہ میرا مطلب ہے اسٹوڈنٹ ہے تو باہر سے ڈگری لے لے یا کچھ کر لے یا کچھ اسکل لے کے باہر چل جائے یا کچھ بھی، وہ کیسے کو چھوڑیں لیکن مقصد سمجھیں بات. ٹھیک ہے، حکومت بھی یہی چاہتی ہے کہ اوورسیز ریمیٹنسیز آئیں، پیسے آئیں، کیونکہ یہاں پہ زنگ لگنے سے بہتر ہی ہے نا کہ آپ لوگ جا کے اپنے گھر والوں کا پیٹ پالیں اور اپنی زندگی بہتر کریں. اور باقی یہ ہے کہ موسم بڑا پیارا اسلام آباد کا، ہوا چل رہی ہے، اور اگر ہوا اسی طریقے سے 2-3 دن چلتی رہی تو مجھے مائنڈ نہ کیجیے گا، 2-3 دن بعد میں آپ کو بتاؤں اسلام آباد کے شہریوں کو دعا کرنی چاہیے کہ ہوا نہ چلے. کیونکہ اگر 2-3 دن بعد بھی ایسی ہوا چلی تو آپ لوگوں کو بڑے بڑے قسم کے چلیں کیا یہ لفظ یوز کریں، اروما آ سکتے ہیں. اروما ایک اچھا لفظ ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں، مطلب خوشبوئیں آ سکتی ہیں بڑی پیاری پیاری.
समझ सकते हैं आप बात, बहुत गहरी बात है, डूब के जाना है, समझें, ठीक है। तो अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे और चीज़ें समझने की सलाहियत दे। और मैं किसी के ख़िलाफ़ नहीं बोला, मैं सिर्फ मजाक में बात की है, तो मेरे ख़िलाफ़ ना हो जाना। और हुकूमत को चाहिए कि चीज़ों को अब संभाले। और हुकूमत है, क्योंकि महंगाई तो संभल नहीं रही, तो कम अज़ कम जो आम आवाम जिनकी आज शादियाँ कैंसिल हुई हैं, जो दूल्हे ने सोचा होगा कि मैं दुल्हन के पास ऐसे जाऊंगा, घूंघट हटाऊंगा, हालांकि आजकल दुल्हन घूंघट हटाने नहीं देती, वो पहले ही हटा के बैठी होती है, लेकिन फिर भी। और दुल्हन ने सोचा होगा कि वो मेरे लिए हीरे की अंगूठी लेके आएगा और फिर मैं कहूँगी इसकी क्या ज़रूरत थी, और फिर दूल्हा ड्रामेबाजियाँ करेंगे, फिर रोमांटिक आगे भी सोचा होगा, उस उधर तो उधर तक ना जाएँ, उधर तक ना जाएँ, बस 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 रुक जाए। तो खैर वो उनकी शादियाँ आज बड़ी डिले हुई हैं, कैंसिल, क्योंकि बरातें रुक गई हैं। तो बेचारों का, जिन्होंने आज सोचा था रात का प्लान, वो अब कल पे या परसों पे चला गया, या फिर आज फ़ोन पे वीडियो कॉल पे, हाँ प्यारी लग रही हो। तो कहने का मकसद ये मैं फैक्ट बता रहा हूँ आपको। तो ये जो आज हुआ है इस्लामाबाद पिंडी में, तो अल्लाह ताला हम सब पे अपना फजल करे और हमें महफूज रखे। ड्रामा अंडरस्कोर और अंडरस्कोर हकीकत, ये मेरा इंस्टाग्राम का आईडी है। जिसने पूछना हो कि बारात कैसे लेके जानी है, मुझे यहाँ मैसेज कर सकता है। मतलब कहना चाहिए कि मुझसे बात करनी हो तो मुझे यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का आईडी मुझे नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिएगा। और जिसने चैनल सब्सक्राइब ना किया तो ਉਹਦੇ बारे च फिर वो मैं आज तरीके लबाया की बात की, तो खादम रिजवी के स्टाइल में क्या आता हूँ, तेरी चले आ गया, आप समझ सकते हैं, क्योंकि आज वो आया हुआ है, वो समझ रहे हैं। तो अल्लाह ताला आप पे फजल करे, मुझे इजाज़त दीजिएगा। थैंक यू सो मच।